गुड मॉर्निंग पब्लिक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ आपकी मेज़बान मुनीज़े मोइन, और मैं यहाँ ये भी बता दूँ कि हरमीत सिंह हमारे साथ कल भी नहीं थे, आज भी नहीं है। उनके हवाले से खबर तो कुछ इसी तरह ही आ रही है, रऊफ साहब के बीमार है। हाँ, और जल्द सेहतियाब तबीयत उसकी ज़रा मतलब ठीक नहीं है। इंशाअल्लाह जल्द ठीक हो जाएगा और हमारे साथ शामिल हो जाएगा। हाँ। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं, हाँ। उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक है और उन्होंने अवाम को भी खुश कर दिया, उनके साथ उन्होंने टेलीफोन पर बातचीत की है। उन्होंने कहा कि ना सिर्फ ठीक है बल्कि मैं पहलवान बनता जा रहा हूँ। वो इस सेंस में कि उन्होंने कहा कि मेरा वजन बढ़ के 200 पाउंड तकरीबन हो गया। अच्छा। और वो कह लगे कि बुशरा बीबी जो है वो कल मशीन लेके आई। अच्छा। और मशीन पे मैंने जब अपने आप को वे किया तो पता अच्छा। चला कि मेरा वजन बहुत बढ़ गया। अच्छा। मोटा हो गया हूँ मैं। हाँ। पता नहीं, देखने में नहीं लग रहे अभी फिलहाल वो। हाँ। लेकिन ये है कि गर्दन उनकी जरा थोड़ी सी बड़ी बड़ी लग रही है मुझे। और उन्होंने बहुत सी बातें की हैं। मसलन वो कहने लगे कि 8-8 घंटे मुझे अच्छा। कुर्सी पे बैठना पड़ता है। इतनी देर जब मैं बैठूंगा तो ज़ाहिर है मेरा वजन बढ़ ही जाएगा। हाँ, बिल्कुल। उसके साथ उन्होंने दोबारा वही बातें की, उन्होंने एहतसाब की बात की, उन्होंने ये अवाम कहा की मुश्किलें हल करेंगे, जो जो शिकायत हैं उनको दूर करेंगे। बहुत सारे सवालों के जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि इदारों को बारी बारी हम ठीक करेंगे, कोरोना वैक्सीन सबको मिलेगी, कल आई है और आज तमाम सूबे में पहुंच जाएगी, जिसके बाद सबको लग सकेगी। उन्होंने कहा है कि एनआरओ देना है तो सारी जेलें भी खोल दें, इदारों को मैं बारी बारी ठीक करूंगा। इस किस्म की बातें भी की हैं जो अवाम जानना चाह रही थी, अवाम के कंसर्न्स थे। सबको तमाम सवालात के जवाबात उम्मीद है कि मिल चुके होंगे। ऑपोजिशन ने अलबत्ता उनको उनकी जो बातें हैं उनको फिर ये कहा है कि जी वही घिसी पिटी टेप उन्होंने हाँ। चला दी, वही बातें उन्होंने की, वही एनआरओ वाली। वो कहने लगे कि एनआरओ कौन मांग रहा है। हाँ। वो कहने लगे कि मतलब अगर ऐसी कोई बात हो तो जो 25 से 30 कुंडी साहब का कहना है, फैसल करीम कुंडी का, कि 25 से 30 एमएनए वगैरह ऐसे हैं जो हमसे राब्ते कर रहे हैं कि हमें ज्वाइन कर लो। पता नहीं वो कौन है, वैसे उनके नाम सामने आ जाने तो चाहिए। मुलाकातें पीडीएम से भी लोग आकर कर रहे हैं, उस्मान बुज़दार से भी कर रहे हैं, लेकिन असल में ये मामला क्या है ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा। रऊफ साहब, आपने कुछ बात कर ली स्पोर्ट्समैनशिप की भी, खान साहब ने भी कह दिया वो पुट ऑन कर रहे हैं। मैंने प्राइम मिनिस्टर के पहलवान होने की बात की थी कि वो मोटे होते चले जा रहे हैं। और ऐसे में आज हम सबसे पहले अपनी पब्लिक को ये बताएंगे कि जो पहलवान हैं, जो ये समझ रहे थे कि उनका ये स्पोर्ट काफ़ी पीछे चला जा रहा है, लेकिन इमरान खान साहब के अंदर एक स्पोर्ट्समैन मौजूद है, ये देखकर उनको ये सपोर्ट मिलती है कि उनका जो स्पोर्ट है अब उसको दोबारा से उसके मैदान आबाद होंगे, दोबारा से तवज्जो मिलेगी और उनकी तमाम एक्टिविटीज़ एक बार फिर से शुरू होंगी। रऊफ साहब, इसी हवाले से एक रुस्तम पाको हिंद उस्मान मजीद और बिल्लू पहलवान के अखाड़े से रिपोर्ट तैयार किया हमारे नुमाइंदे आसिफ भट्ट ने। सबसे पहले तो वो देख लेते हैं। शेर पंजाब, रुस्तम पाकिस्तान, और हाल ही में शेर पाकिस्तान का टाइटल अपने नाम किया है उस्मान मजीद और बिल्लू पहलवान ने, जिसके बच्चों की भी अगर बात की जाए तो देखा जा सकता है कि वो अखाड़े में पहलवानी करते रहते हैं हर वक्त। बहुत सारी इस हवाले से बातें हैं जिनको जानने की ज़रूरत है। ये खाते क्या हैं, इतने फिट कैसे रहते हैं, डाइट कैसे मेंटेन करते हैं। लेकिन रऊफ साहब, पंजाब में जो शेखुपुरा है वहाँ से बहुत ज़्यादा पहलवान हमने देखा है कि आए हैं, बने हैं। हाँ, मतलब ये है कि तारीख में अगर देखा जाए वहाँ से भी है। गुजरांवाला हमारा बड़ा मशहूर है। गुजरांवाला तो मतलब एक ऐसा जगह है, ऐसी जगह है जहाँ पे एक से दूसरा नाम मतलब बढ़ के आता है। फैसलाबाद से बहुत ज़्यादा होते हैं, मुल्तान से बहुत ज़्यादा है पूरे पाकिस्तान में। फैसलाबाद, मुल्तान, यहाँ के तो लोग जो हैं वो भी इस हवाले से बड़े मशहूर हैं। तो मतलब ये है कि जो हैदराबाद थिंग वगैरह में, सांगड़ वगैरह में कुश्ती होती है, उसकी तरह किस्म कुछ और तरह की है। वो और तरह की मतलब होती है, थोड़ी सी मुख्तलिफ है, लेकिन वहाँ से भी पहलवान आते रहे। तो ये एक हमारा कल्चरल एक हिस्सा है बहुत बड़ा, जिसकी सरपरस्ती होनी चाहिए ज़रूर। मतलब ये है कि इसको छोड़ नहीं देना चाहिए ऐसे। और जो आम तौर पे हमारे देहाती लोग हैं या छोटे इलाकों में रहने वाले लोग हैं, वो आप देखो कि उनकी और कुछ नहीं तो एक एक्सरसाइज का जरिया है ये बहुत बड़ा। अच्छा, अखाड़े में जी ये सुहागा भी चलाते हैं। ये सुहागा क्या चीज़ है? इतनी मुश्किल सुहागा वो लकड़ी का बड़ा सा टुकड़ा है, उसको लेके मट्टी के ऊपर वो मट्टी हम वार करते हैं, अपने गले में पहन लेते हैं। ये बाजू, आपकी कमर, आपके जो मतलब पूरे जिस्म के ऊपर बोझ पड़ता है, मसल्स को स्ट्रेंथन करने के लिए, मसल को स्ट्रेंथन करने के लिए ये अपने वो करते हैं। और वो हमने देखा भी था, पहलवान ने गले में डाली हुई थी रस्से की, उससे बहुत भारी टुकड़ा था लकड़ी का, उसको लेके वो खींचता हुआ चला जा रहा था। सरदाई का तुमने जिक्र किया होगा। वो बहुत से एक बड़ी मट्टी का, उसमें मट्टी के घड़े में कुछ बनाते हैं। घड़ा नहीं, मतलब उसको कहना चाहिए वो बर्तन है। एक ऐसा
اس کے اندر بڑے سے ڈنڈے کے ساتھ اس کو بادام اور پستے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ وہ ڈال کے اس کو کیا جاتا ہے. مزے کی چیزیں کھانے پینے کی پہلوان کھاتے ہیں. رؤف صاحب ہم دونوں اتنے ایکسپرٹ بن رہے ہیں, کیوں نہ کسی ایکسپرٹ سے مل لیا جائے, پوچھ لیا جائے, جان انعام لیا بٹ صاحب جائے. ہیں میرے خیال میں ویزن موجود ہے. السلام علیکم انعام. وعلیکم السلام سر, آپ کو ایک تو بہت بہت ہماری پہلی بار آپ شرکت کر رہے ہیں, مبارک ہو. اتنے انٹرنیشنل ٹائٹل آپ نے جیتے ہیں, آپ فخر پاکستان ہیں, آپ پہ جتنا بھی فخر کیا جائے اتنا کم ہے, تو ہماری طرف سے بڑی مبارکباد آپ کو اس میں. سب سے پہلے اب یہ فرمائیے کہ اتنے ٹائٹل جیت کے, اتنا کچھ کر کے, تو ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ سرپرستی ہے یا کمی ہے گورنمنٹ کی طرف سے؟ اس میں آپ کیا مطلب تقاضا کریں گے پھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا, اور بہت اچھا پروگرام آپ کر رہے ہیں. میں اپنے دیکھنے والے تمام ناظرین کو بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جی بالکل, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے میں نے پاکستان کی انٹرنیشنل لیول کی نمائندگی کی, پاکستان میں بھی نمائندگی, اور پاکستان کے لیے بے تحاشا میڈل جیتے, اور صدر پاکستان کی طرف سے میں صدارتی ایوارڈ یافتہ ریسلر ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے الحمدللہ کافی سارے میڈل جیتے ہیں, اور اگر حکومت اس پر توجہ دے تو بہت سارے پہلوان اور میڈل جیت سکتے ہیں, بہت سارے انعام بٹ اور آگے آ سکتے ہیں, بہت سارے. ریسلنگ میں اتنا زیادہ پوٹینشیل ہے کہ ہم جتنے میڈل تمام گیموں سے جیتتے ہیں اتنے ایک گیم سے جیت سکتے ہیں. اگر ابھی میں آپ کو فیکٹ اینڈ فگر کی بات کرتا ہوں تو پچھلے 5 سال میں پاکستان نے تقریباً 65 انٹرنیشنل میڈل, جن میں ورلڈ کے, جن میں کامن ویلتھ کے, جس میں ساؤتھ ایشین کے میڈل شامل ہیں, وہ صرف ریسلنگ اکیلی گیم سے جیتے ہیں. تو اگر اس میں تھوڑی سی توجہ مل جائے تو پھر تو یہ میڈلوں کے اتنے ڈھیر ہوں گے کہ شاید کسی اور گیم کی ضرورت نہ پڑے. اچھا انعام, کیا کہیں گے, کس طرح سے اپنے آپ کو فٹ رکھا جاتا ہے؟ بہت سے نوجوان جو اس وقت گھر پر بیٹھ کر آپ کو دیکھ رہے ہیں, پہلوانی کی پریکٹس بھی کرتے ہوں گے, کس طرح اپنی ڈائٹ کو مینٹین کیا جاتا ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ضروری ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ گیم ریسلنگ ہے کتنے قسم کی. ایک تو یہ جو ابھی بڑی اچھی ڈاکومنٹری بنی ہوئی تھی, یہ ساری بیس کرتی ہے مڈ ریسلنگ پہ, کہ جو ہماری پرانی اسکاف کی دیسی پہلوانی تھی اس کے مقابلے کیسے ہوتی ہیں. ایک ہماری انٹرنیشنل لیول پر ہوتی ہے جسے ہم میٹ ریسلنگ کہتے ہیں, جو اکھاڑے میں کھیلی جاتی ہے. حال ہی میں دنگل مووی بڑی ایک ریلیز ہوئی تھی, انڈیا نے بنائی تھی, عامر خان صاحب نے. تو وہ دنگل مووی جو ہے وہ کامن ویلتھ گیمز پر مبنی تھی, اور الحمدللہ میں نے ان میں انڈیا میں جا کر اس لڑکی کے ساتھ مقابلہ کیا, انہی مقابلوں میں حصہ لیا, اور پاکستان کے لیے ان کے کھلاڑیوں کو ہرا کر کامن ویلتھ میں گولڈ میڈل جیتا. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر بیچ ریسلنگ کا مقابلہ آتا ہے جو کہ ریت پر کھیلی جاتی ہے, اور اس میں بھی پوری دنیا کے کھلاڑی آتے ہیں. تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس گیم کی پریکٹس کر رہے ہیں, لیکن جو سب سے مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک اچھا پہلوان بننے کے لیے 5 سے 6 گھنٹے ڈیلی آپ کو پریکٹس کرنا پڑتی ہے, اور اگر آپ 5-6 گھنٹے ڈیلی پریکٹس کریں گے تو پھر ہی آپ کس قابل ہوں گے, پھر ہی آپ کسی ایونٹ میں پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیت سکتے ہیں. انعام یہ بتائیے کہ آپ کے, ایک تو ہم نے دیکھا وہ جو دیسی طریقے ہیں ایکسرسائز کے, ایک اب بڑے لیٹسٹ جم بن گئے ہوئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں, اگر حکومت سرپرستی کرے تو جو اس وقت لیٹسٹ جم ہیں ان کی زیادہ ضرورت ہے, یا وہی دیسی سٹائل میں اگر کشتی لڑنی ہے تو ان کی ایکسرسائز کرنے کے لیے وہ زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ضروری یہ ہے, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انفارچونیٹلی پاکستان میں ریسلنگ کے لیے کوئی ایک ریسلنگ اکیڈمی نہیں ہے. آپ کو کرکٹ کی بے شمار اکیڈمیز ملیں گی, آپ کو ہاکی کی بے شمار اکیڈمیز ملیں گی, اسکواش کورٹ ملیں گے, باقی ساری آپ کو بڑی اچھی فیسلٹیز نظر آئیں گی. لیکن پاکستان میں جہاں پر اتنے زیادہ میڈل آ رہے ہیں, اور گجرانوالہ وہ شہر ہے جہاں پر اتنے پہلوان ہیں, اتنے رستم بیٹھے ہوئے ہیں, اتنے بڑے اولمپئن اور میڈلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن ایک ریسلنگ اکیڈمی نہیں ہے. تو جب تک کسی بھی گیم کی ایک پراپر جگہ ہمیں اویلیبل نہیں ہوگی, وہ کس طرح پروان چڑھ سکتا ہے. تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ یہ جو ہمارے جو اچھے علاقے ہیں جہاں پر بہت زیادہ نرسری ہے, جیسے گجرانوالہ میں, جیسے لاہور میں, جیسے بہاولپور میں, جیسے مظفر گڑھ میں, جیسے منڈی بہاولدین میں, مطلب فیصل آباد میں, یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر بہت زیادہ ریسلر ہیں. تو اگر حکومت کی جگہ پر چھوٹے چھوٹے کلبز بنوا دے, وہاں پر میٹ بھی لگ جائے, وہاں پر تمام سہولیات ملے جو انٹرنیشنل لیول کے لیے ضروری ہوتی ہیں,
تو پھر یہ پہلوان تو بہت زیادہ اوپر جائیں گے اور پاکستان کے لیے اور میڈل آئیں گے۔ عمران خان صاحب بھی ایک سپورٹس مین رہے ہیں اور کپتان کے نام سے جانے جاتے ہیں، آپ لوگوں کو خان صاحب کے اقتدار میں آنے کے بعد اپنے سپورٹ کے لیے کیا کوئی سپورٹ ملتا دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں جی، ہم بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھے جب 2018 میں خان صاحب کی حکومت آئی کہ چلیں وزیر اعظم صاحب ہمارے ورلڈ چیمپئن ہیں، تو وہ جو سپورٹس کو جان سکتے ہیں، جتنا قریب سے وہ دیکھ سکتے ہیں، اتنا اور کوئی بندہ نہیں دیکھ سکتا، کم از کم سپورٹس میں جو ہے بہت زیادہ بہتری آئی۔ لیکن بڑی معذرت کے ساتھ انفارچونیٹلی اس طرح ہوا کہ جب سے 2018 سے خان صاحب کی حکومت آئی ہے، اس ٹائم سے ہمارے جتنے انٹرنیشنل لیول کے کیمپ تھے وہ تمام کیمپ بند ہو گئے ہیں۔ تو ہم تو بڑے اچھے کی امید کر رہے تھے، لیکن ابھی تک کوئی خاطر کا ہمیں اضافہ نہیں دیکھنے کو ملا، بلکہ جو کیمپ آلریڈی چل رہے تھے ان کو بھی بند کر دیا گیا، ان کی بھی وہ تفتیش شروع ہو گئی کہ جی پیسے کدھر لگے، پہلے پیسے کدھر لگے۔ تو خدارا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ابھی ریسلر جو کھیل رہے ہیں وہ کس طرف جائیں گے؟ اگر آپ کیمپ بھی بند کر دیں گے، اگر آپ جو تھوڑی تھوڑی گرانٹس ملتی تھی، پاکستان ریسلنگ فیڈریشن کو 15 لاکھ روپے گرانٹ ملتی ہے، اور اگر وہ گرانٹ بھی ملے گی تو مجھے آپ بتائیں کہ کھلاڑی کس طرح کھیلیں گے، کس طرح آگے جائیں گے؟ تو گیموں کو آگے چلنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ زیادہ سے زیادہ کیمپ ملنے چاہیے، انٹرنیشنل کوچز آنے چاہیے، کھلاڑیوں کو فیسلٹیز ملیں گی، یہ کمپٹیشن ملیں گے تو پھر ہی وہ کھیلیں گے اور میڈل لے کے آئیں گے۔ اچھا انعام، اپ کمنگ میچز کے بارے بھی بتا دیں، سنا ہے کشمیر ڈے پر بھی اکھاڑا لگنے لگا ہے۔ جی بالکل، کشمیر ڈے ہے تو ہم الحمدللہ بھرپور طریقے سے کشمیری بہن بھائیوں کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کے دن کو مناتے ہیں، اور نہ صرف دن کو مناتے ہیں بلکہ جب میں نے ریسنٹلی ورلڈ چیمپئن کا ٹائٹل جیتا اور اپنا ورلڈ چیمپئن ہونے کی ہیٹرک مکمل کی، تو میں نے وہ اپنا میڈل بھی کشمیری بہن بھائیوں کے نام کیا، میں نے اپنے رستم پاکستان کی کرش بھی کشمیری بہن بھائیوں کے نام کی۔ تو ہم نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر الحمدللہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کشمیر ہمارا ٹوٹانگ ہے، ہماری شان ہے کشمیر۔ تو بالکل ایک ریسلنگ کمپٹیشن کروایا جا رہا ہے اور کشمیریوں کے ساتھ بھرپور جدوجہد کی جا رہی ہے، اور ان کے شانہ بشانہ ہم کھڑے ہیں ہر طرح سے۔ انعام یہ بتاؤ کہ بہت خوراک چاہیے ہوتی ہے خاص قسم کی آپ لوگوں کو اپنی جسم کو مینٹین کرنے کے لیے، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، گرانٹ آپ کو مل نہیں رہی، ایسے میں مشکل آپ کو مہنگائی جو ہے وہ اس کے ہٹ کی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس کا اثر بہت زیادہ پڑے گا آپ لوگوں کے اوپر بھی؟ سر آپ یہ دیکھ لیں کہ پہلے اگر آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلتا جائے گا، اگر آپ تھوڑا سا پہلوانی کو ڈیپلی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا آج سے 15-20 سال پہلے گجرانوالہ میں 100 کے قریب اکھاڑے تھے، بہاولپور میں، فیصل آباد میں، ہر ان بڑے بڑے شہروں میں جہاں پر بڑے بڑے پہلوان آتے ہیں وہاں پر 50-50 100 اکھاڑے ہوتے تھے۔ گجرانوالہ میں خود 100 اکھاڑا تھا، لیکن اب انفارچونیٹلی یہاں پر 7 سے 8 اکھاڑے رہ گئے ہیں، اور ان میں سے بھی جو فعال اکھاڑے ہیں جہاں پر اچھی ریسلنگ ہوتی ہے وہ 3 سے 4 ہیں۔ تو یہ گرتا ہوا شیڈیول آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ پہلوانی پر اگر توجہ نہیں دی جا رہی تو اس وجہ سے یہ پہلوانی خراب ہو رہی ہے، ہمارے جو کھلاڑی ہیں وہ ضائع ہو رہے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ جو بھی پہلوانی تھوڑی بہت بچی ہوئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے سرائکی بیلٹ ہے، جو وہاں پر بہت زیادہ میلے ہوتے ہیں، اوپن میلے، دنگل ہوتے ہیں جن میں ہمارے بڑے اچھے میلے کروانے والے ہیں، وہ بالکل فری آف کاسٹ دنگل کراتے ہیں، جیسے منو خان گرمانی صاحب ہیں، جیسے عمران دستی صاحب ہیں، جیسے اور ہمارے قادر خان صاحب ہیں، جمشید دستی صاحب کے بھائی ہیں۔ تو یہ لوگ ہیں جو بالکل فری آف کاسٹ پہلوانی کے لیے کوشش کر رہے ہیں، وہاں پر دنگل کرواتے ہیں، بڑے بڑے جو پہلوان ہیں ان کو بلا کر وہاں پر کمپٹیشن پر حصہ ملتا ہے۔ تو ان لوگوں کی وجہ سے ابھی ہمارے اکھاڑے چل رہے ہیں اور کچھ پہلوانی باقی ہے۔ اگر حکومت نے اس پہلوانی پر توجہ نہ دی تو انفارچونیٹلی یہ ہمارا اتنے زیادہ میڈل لانے والا، اتنی زیادہ ٹیلنٹ والی گیم یہ بالکل ختم ہو جائے گی، اور ہم دیکھیں گے کہ کبھی پہلوان ہوتے تھے۔ بڑی مہربانی، تھینک یو انعام، بہت شکریہ کہ آپ نے صبح صبح ہمارے لیے وقت نکالا اور بتایا کہ پہلوانی جو ہے وہ ایک طرح سے توجہ نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے انٹرسٹ تو لوگوں میں موجود ہے لیکن وہ سے پریکٹس نہیں کر پا رہے، جو ٹریننگ اکیڈمیز ہیں، جو انسٹیٹیوٹ ہیں وہ بھی اب موجود نہیں ہیں جو پہلے بہت زیادہ ہوا کرتے تھے۔ اگر صرف گجرانوالہ کی ہی بات کی جائے تو وہاں 100 کے قریب انعام نے بتایا کہ پہلے تھے لیکن اب 7 کے قریب رہ گئے ہیں۔ رؤف صاحب، ہمیں ہمارے نمائندے آصف بٹ نے جوائن کیا ہے، آصف سے بات کرتے ہیں اور
जानते हैं कि हक़ाइक़ क्या है, कितने जो है इस तरह इदारे मौजूद हैं जहां पर ये पहलवान जाएंगे, ट्रेनिंग लेंगे और फिर अपने इस खेल को प्रैक्टिस करेंगे। आसिफ, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। बताइएगा, सवाल तो मैं कर चुकी हूँ, क्या इत्तलात है आपके पास, इदारे कितने हैं, कहाँ कहाँ पर मौजूद है? देखिए मुनीज़ा, पहलवानी जो है वो पंजाब के खिते का एक कदीमी खेल भी है। इस वक्त जो मौजूदा हमारे वज़ीर आज़म हैं वो खुद भी स्पोर्ट्समैन रह चुके हैं। दूसरी जानब अगर बात की जाए तो अगर इनकी हौसला अफजाई की जाए तो शेखुपुरा में बहुत से ऐसे जो नामवर पहलवान है वो शहर शेखुपुरा ने पैदा किए हैं। हाल ही में जो हमारे शेखुपुरा में बड़े मशहूर उस्मान मजीद हैं, बिल्लू पहलवान, उन्होंने शेर पंजाब का भी टाइटल विन किया है 2008 में, उसमें पाकिस्तान भी रहे हैं। उसके बाद 2017 में इन्होंने रुस्तम पाको हिंद का टाइटल भी जो है वो भी अपने नाम किया है। इसके अलावा अगर बात करें तो शेखुपुरा ने बहुत से ऐसे नामवर पहलवान भी पैदा किए हैं जो आज भी जिनका नाम जिंदा है, लेकिन हुकूमत की जो दिलचस्पी के बायस ये जो पहलवानी का शौक है ये मान पड़ता जा रहा है। अच्छा, मेरे ख्याल में बातें काफ़ी इनसे हो गई हैं, हमने जाना है अब से अगली तरफ को। इनसे इजाज़त चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच, बहुत मेहरबानी। बहुत सी बातें इसी हवाले से हुई और आम तौर पे ये अदम तवज्जुही की बात हो रही है। मैं हमें एक ब्रेक लेनी है तुम्हें पहले, उसके बाद आगे चलेंगे हम। एक ब्रेक पर चलते हैं जिसके बाद दीगर जो है हमारी स्टोरीज शामिल करेंगे। सो डोंट गो एनीवेयर पब्लिक, स्टे विद अस। सी रौनकें बहाल हो चुकी हैं। जो बच्चे घरों में मौजूद थे वो पीर से स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी जाना शुरू हो चुके हैं। इससे पहले यूनिवर्सिटीज़ खुल चुकी थी 16 जनवरी को, लेकिन जो प्राइमरी स्कूल्स हैं और जो क्लासेस हैं, जो छोटे छोटे बच्चे थे, अब वो अपने घरों से निकल चुके हैं। रौनकें बहाल हो गई हैं, वो जा रहे हैं स्कूल। मुल्क भर में तमाम तालीमी इदारे खुल चुके हैं। लेकिन रऊफ साहब, कुछ ऑल्टरनेट डेज पर जैसे मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे और फिर ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, इस तरह करके बच्चे स्कूल में जाएंगे अब। हाँ, मतलब ये है कि वो SOPs जो बनाए गए हैं वो उसके तहत यही है कि सारे बच्चों को एकदम ना इकट्ठा एक जगह कर दिया जाए। हकीकत यही है, वबा बड़ी खौफनाक तरीके से फैली पूरी दुनिया में। अभी भी हमारे यहाँ जब तक वैक्सीन ज़्यादातर लोगों को लग ना जाए, हमें ख़तरा रहेगा मौजूद और उसके ख्याल करने चाहिए। क्या क्या तदाबीर इख्तियार की जा रही हैं हुकूमत की जानिब से, इस पर हमारे साथ मौजूद हैं सूबाई वज़ीर तालीम प्राइमरी एंड सेकेंडरी मुराद राज साहब। बिला ताख़ीर उनको ऑनबोर्ड करते हैं। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू सर, क्या हाल है आपका? गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया। आई एम वेल, थैंक यू वेरी मच। क्या कहेंगे, तालीमी रौनकें बहाल हो चुकी हैं, बच्चों ने स्कूल जाना शुरू कर दिया है, घर में माओ ने सुख का सांस ले लिया है, लेकिन क्या वो वाकई पुरइत्मीनान रहें? क्या SOPs को यकीनी बनाया जा रहा है तालीमी इदारों में? देखिए, मैं आपको ये बताऊं कि पहले भी जब स्कूल्स हमने खोले थे तो आई थिंक सबसे ज़्यादा कंपेयर टू अदर प्लेसेस स्कूल्स में SOPs फॉलो किए जा रहे थे। और अभी भी आप देखना, इंशाल्लाह ताला हमारी तो पूरी कोशिश है कि मेरी रिक्वेस्ट है पेरेंट्स से कि वो अपने बच्चों को भेजें स्कूल और वहाँ पे SOPs फॉलो हो रहे हैं, और जहाँ पे नहीं हो रहे हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि हम तो चाहते हैं कि निशानदेही की जाए। हमारी टीम्स तो फिर ही रही हैं, मगर मैं ज़रूर चाहता हूं कि किसी को जहां पे भी पता लगे वो हमें ज़रूर बताए कि यहां पे SOPs फॉलो नहीं हो रहे, और हम वहां पे इंप्लीमेंट करवाएंगे। क्योंकि मैं तो पूरी कोशिश कर रहा था पिछली दफ़ा भी और इस दफ़ा भी कि पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि दे शुड सेंड देयर किड्स टू स्कूल। अच्छा मुराद साहब, ये फरमाइए कि बड़ा मुश्किल मरहला इस सेंस में है कि बच्चों की तालीमी जो सरगर्मियाँ उस तरह से बाकी नहीं रह सकी, उस तरह से चल नहीं सकी। ज़ाहिर है ऑनलाइन क्लासेस हुई, बहुत सी जगहों पे ऑनलाइन क्लासेस हर जगह हो नहीं सकती थी, लेकिन अब इम्तहानात का मरहला आ रहा है जो मुश्किल मरहला है। तो किस तरह से आप समझते हैं कि कोप करने के लिए इस सूरत हाल को आप लोग और स्कूल इंतज़ामिया और वो जो है ऑन बोर्ड हैं? देखिए, मैं उसका आपको बताऊं कि सबसे पहले तो हमने सिलेबस को श्रिंक किया था, क्योंकि हमें पता था कि इतना टाइम नहीं मिलेगा बच्चों को, उनको ओवरबर्डन करने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 2, हमने ये किया कि जो हमने पिछले 2 महीने की छुट्टियां थी, जो हमने वर्कशीट्स वगैरह उनको दी, सब चीज़ें दी, जो होमवर्क दिया हमने उनको, वो ग्रेड होगा टुवर्ड्स देयर प्रमोशन। मैं इस दफ़ा बड़ा क्लैरिटी से सबको ये बता दूं कि कोई भी बच्चा एग्ज़ाम के बगैर प्रमोट नहीं किया जाएगा जिस तरह पिछली दफ़ा कर दिया गया था। ठीक है। तो इस दफ़ा हमने स्पेशल जो पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन है उन्होंने स्पेशल क्वेश्चनियर्स तैयार किए हैं, MCQs तैयार किए हैं, जो मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस होते हैं वो सारे अकॉर्डिंग टू द श्रिंक्ड सिलेबस। और इंशाल्लाह ताला हमने स्कूल ईयर भी आगे बढ़ा दिया है। मार्च पे पहले सब कुछ होता था, अब मई में एग्जाम्स होंगे। तो वी वर ट्राइंग टू डू आवर बेस्ट। हमें आपको पता है कि ये इमरजेंसी में सब कुछ करना पड़ा और हमने इस सारे को किया।
اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھنا کہ میرے خیال سے اٹ ول ورک آؤٹ. میری تو صرف ایک ہی دعا ہے کہ دوبارہ ہمیں اسکول نہ بس بند کرنا ہے. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. ہم سب بھی پر امید ہیں کہ دوبارہ اس تعلیمی نظام میں کوئی خلل نہ آئے کیونکہ بہت لاس ہو چکا ہے. اور ہم نے منڈے کو بھی دیکھا کہ حاضری 60 50 70% رہی ہے. آپ کیا کہیں گے کہ بہت سارے جو غریب فیملی کے بچے تھے, جو طلبہ تھے, وہ تو بیک آف کر گئے کہ انہیں سال کی فیسز نہ بھرنی پڑیں, وہ تو چھوڑ گئے اور وہ چائلڈ لیبر کی طرف چلے گئے. ان کو واپس کس طرح لایا جائے گا, ان کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں گے؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کل ہم نے اپنی انرولمنٹ ڈرائیو شروع کی ہے, جو ایک بھرپور ڈرائیو ہوگی. اور یہ وہ ڈرائیو نہیں ہوگی جو کہ صرف کتابوں میں ہوتی ہے یا ایڈورٹیزمنٹس میں ہوتی ہے ان چیزوں کے اندر, بالکل بھی نہیں. ہم نیچے مرکز لیول تک اور سکول لیول تک جا رہے ہیں, ٹارگٹس لوگوں کے رکھ کے, اور یہ ٹارگٹس آفیسرز کو دیے جا رہے ہیں. میں پہلی دفعہ بتاؤں کہ ہم پہلی دفعہ ٹیچر کے اوپر کوئی بوجھ نہیں ڈال رہے. ٹیچر کا کام ہے پڑھانا, ٹیچر کا یہ کام نہیں ہے جا کے وہ گلی محلوں میں پھرے اور بچوں کو لے کر آئے. سو ٹیچر کے اوپر ہم نے زیرو پریشر رکھنا ہے انرولمنٹ کے لیے, مگر یہ سارا پریشر جو ہوگا ہمارے اے ای اوز, جو ہمارے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز ہیں, جو ہمارے ڈپٹی ایجوکیشن آفیسرز ہیں, جو ہمارے ڈسٹرکٹ کے آفیسرز ہیں, ان کے اوپر ہوگا, اور اسکول کاؤنسلز کے اوپر. جو اسکول کاؤنسلز کو ہم نے اتنی دیر سے بنا کے رکھا ہوا ہے, ان کو استعمال نہیں کیا گیا. فار دا فرسٹ ٹائم ان سب کو اس کام پہ لگایا جا رہا ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ 1 سال کی یہ پوری ڈرائیو شروع کر رہے ہیں. اور اس کا سب سے جو دو پوائنٹس ہیں اس کے, نمبر 1 جو بچے کووڈ کی وجہ سے اسکولوں سے چلے گئے, اور نمبر 2 جو بچے پہلے ہی آؤٹ آف اسکول ہیں ان کو واپس اسکولوں میں لے کر آئیں گے. یہ ڈرائیو جو ہے یہ دونوں جگہ پہ ہوگی, سرکاری لیول پہ بھی جو اسکول ہیں اور پرائیویٹ لیول پہ بھی جو اسکول ہیں, دونوں میں ہوگی, یا صرف ابھی اس کو محدود کیا ہوا ہے آپ نے؟ دیکھیں ٹارگٹ تو ہم سرکاری اسکولوں کر رہے ہیں, مگر میرا بالکل آپ نے ٹھیک کہا, جہاں پہ سرکاری اسکول اویلیبل نہیں ہے ہم تو چاہیں گے کہ وہ بچہ جو ہے وہ چاہے پرائیویٹ اسکول میں چلا جائے, مگر اسکول جانا ضروری ہے. مگر ہم پوری کوشش کریں گے کہ جہاں پہ ہمارے پاس جگہ اویلیبل نہیں ہے ہم اس کو پرائیویٹ اسکول میں کروا دیں. سو اس لیے دس از گوئنگ ٹو بی ملٹی ٹاسک آپریشن. یہاں پر ایک بہت بڑا سوال پرائیویٹ سکولز پر بھی اٹھتا ہے. مراد صاحب کیا کہیں گے, فیسز تو لیتے رہے, بچے سکول جاتے نہیں تھے. آن لائن سیشنز کی بھی اگر بات کی جائے تو پرائمری لیول پر بچے اس طرح سے پک نہیں کر پاتے جس طرح ٹیچرز آن لائن لیکچر کو ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ آن گراؤنڈ جا کر لرننگ بہت ضروری ہے. تو فیسز تو لیتے رہے, اب کیا ہوگا, کیا اب بھی فیسز اسٹرکچر وہی رہے گا, اور جو بچوں نے کلاسز نہیں لی, جو سیشنز آن لائن رہے, اس پر کیا کیا جائے گا؟ کیا کوئی کنسیشن بھی دیا جائے گا؟ دیکھیں میں نے پہلے 6 مہینے جب چھٹیاں دی تھی ہم نے تو 20% کا ڈسکاؤنٹ ہم نے دیا تھا. مگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارے پنجاب کے اندر 70% اسکول پرائیویٹ اسکولز جو ہیں وہ 5,000 سے کم فیس والے, 70%, یہ بہت بڑا نمبر ہے. سو جب پیرنٹس نے فیسیں دینی بند کر دیں, انہوں نے ٹیچرز کی تنخواہیں بند کر دی, بہت سارے اسکول بند ہونے شروع ہو گئے, اور 20% ڈسکاؤنٹ بھی اوپر سے چل رہا تھا. سو اس لیے اب ہم نے کہا ہے کہ 20% ڈسکاؤنٹ ہم اس دفعہ نہیں دے رہے, کیونکہ اسکولز اب کھل گئے ہیں. آپ سوچ نہیں سکتے کہ دیکھیں سب سے پہلی چیز بچوں کا لرننگ لاس تو بہت زیادہ ہوا, 1 سال 8 مہینے بچے گھر بیٹھے رہے. سو مگر اب ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اسکولز جو 5,000 سے کم فی والے ہیں ان کو بھی چلانے کے لیے, مینٹین کرنے کے لیے اوبیسلی میں پیرنٹس سے کہوں گا کہ پلیز اپنے بچوں کو واپس اسکول بھیجیں اور وہاں کی فی بھی جمع کروائیں, کیونکہ دیکھیں اسکولز کو بھی بہت زیادہ نقصان ایٹ دا سیم ٹائم ہو رہا ہے. سو اس لیے یہ ہمیں سائڈ بائی سائڈ چلنا پڑے گا, ڈسکاؤنٹ سے ذرا ہمیں پرے ہونا پڑے گا, کیونکہ اسکولز بند ہو رہے ہیں اس لیے اس کی وجہ سے. اچھا مراد صاحب یہ فرمائیے کہ ایک بڑا ٹارگٹ جو اور اچیو کرنا ہے آپ لوگوں نے وہ یکساں نظام تعلیم کا ہے, اس کے لیے پریپریشن ہے کافی موجود, اس کے لیے کیا مدرسے بھی آن بورڈ ہیں اس حوالے سے کہ جب بھی آپ لوگ ایسا کوئی اعلان کرتے ہیں وہ ہڑتالیں شروع ہو جاتی ہیں, ہنگامہ شروع ہو جاتا ہے, اس کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ میں آپ کو اس کے لیے یہ بتاؤں کہ اس چیز کو پچھلے 2 سال ہم نے اس کے 28 سال کام کیا ہے. جو بیسٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ سارے سٹیک ہولڈر بیچ میں شامل تھے. سو علماء بھی تھے, پرائیویٹ سکولز والے بھی تھے. سو اس لیے کوئی بھی آ کے احتجاج اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ ایوری بڈی واز آن بورڈ. تو یہ 40 سے 42 لوگوں کی کمیٹی تھی جو اس کمیٹی نے کیا ہے, اور سب کی اگریمنٹ سے ہوا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھنا کہ 2021 کا جب ہم اسکول ایئر شروع کرتے ہیں تو سب جگہ انشاءاللہ تعالیٰ امپلیمنٹ کیا جائے. ٹھیک.
अच्छा मुराद राज साहब, अभी हमें एक ब्रेक पर जाना है, जिसके बाद वापसी और गुफ्तगू आपसे दोबारा शुरू करेंगे। आप हमारे साथ ही रहिएगा। तालीमी निज़ाम पर हमारे साथ मुराद राज साहब मौजूद हैं, उनसे मज़ीद मुफीद बातें जानेंगे। अभी व्यूअर्स डोंट गो एनीवेयर, स्टे विद अस। वेलकम बैक। हमारे साथ मुराद राज साहब मौजूद हैं। उन्होंने अब से ब्रेक पर जाने से पहले हमें बताया कि बहुत सारे जो हैं इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं, काम किए जा रहे हैं, ऑन ग्राउंड प्रैक्टिस किया जा रहा है, किस तरह यकसा निज़ाम तालीम को इम्प्लीमेंट किया जाएगा और SOPs को किस तरह यकीनी बनाया जाएगा। उन्हीं की तरफ चलते हैं दोबारा और उनसे बात करते हैं। मुराद राज साहब, अब ये जानना चाहेंगे कि हुकूमत वक्त ने बिलखुसूस पंजाब में बहुत काम किया है तालीम के लिए, और चंद एक इनिशिएटिव्स भी आपकी जानिब से लिए गए थे, उस पर जो है उनसे राय लेंगे। रऊफ साहब, अभी गालिबन उनसे राब्ता मुनक़ता हो गया, लेकिन हम बता देते हैं कि बहुत से काम उनकी जानिब से किया जा रहा था। एजुकेशन फॉर ऑल को यकीनी बनाया जा रहा था। किस तरह जो बच्चे जो चाइल्ड लेबर प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो गली मोहल्लों में खेल कूद करते दिखाई दे रहे हैं लेकिन तालीम हासिल नहीं कर रहे, उन तक तालीम को किस तरह पहुँचाया जाएगा, इस पर काम किया उन लोगों ने। ये बहुत बड़ा और अहम काम बहुत था। बड़ा इनिशिएटिव है। मतलब उसको देखा जाए तो इसमें जितना भी काम किया जाए, असल में मसला ये है कि तालीम हमारी एक ऐसी चीज़ है जिसमें जितना भी इन्वेस्ट करें उतना कम है। तो मुराद राज साहब मेरे ख्याल में हमारे साथ मौजूद हैं दोबारा। तो मुराद राज साहब, ये फरमाइए कि जो जनूबी पंजाब के इलाके हैं ख़ास तौर पे, या पंजाब के कुछ अंदरूनी इलाके, वहाँ से बड़ी शिकायत आती है कि हमारा तालीमी मेयार वो नहीं है जो बाकी इलाकों का होता है। उसके लिए क्या इनिशिएटिव लिया जाए और क्या लिया जा रहा है? देखिए, मैं आपको ये बताऊं कि सबसे पहली चीज़ जो है कि हमने टीचर को हमारे सबसे पहले एजुकेशन पे इन्वेस्ट ही नहीं कभी किया गया जी। अगर आप देखें तो नए स्कूल बनाए हुए लाहौर जैसे शहर में पिछली हुकूमतों ने पिछले 10 साल में एक नया स्कूल नहीं बनाया। I mean 10 साल में नया स्कूल बनाना, और आप पॉपुलेशन देखें लाहौर की किस तरह बढ़ रही है। इसी तरह आप दूसरे इलाकों में चले जाएं तो वहां पे भी हम कहते हैं जी बच्चे स्कूल क्यों नहीं आ रहे, स्कूल अवेलेबल ही नहीं है। अगर पिछले 10 साल में स्कूल्स बनाए नहीं गए तो फिर पढ़ेगा पंजाब और बढ़ेगा पंजाब जैसे स्लोगन्स क्यों लगाए गए, इस पर क्या कहेंगे? बस ये आपको सिर्फ वो ड्रामेबाजी तक थी जहां पे वो हो रही थी सारी। एंड ऑन ग्राउंड मैं आपको बता रहा हूं कि टेक्नोलॉजी का कभी इस्तेमाल नहीं किया गया। आप ये सोचें कि मैं जब 2018 में डिपार्टमेंट मैंने ज्वाइन किया, वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल नहीं आप कर सकते थे। 2018 के अंदर ये टेक्नोलॉजी का हाल था। उन्होंने कहा जी आपको एक और डिपार्टमेंट में जाना पड़ेगा, वहां जाके आप अटेंड करें, ये वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल करें। हम तो टेक्नोलॉजी लेकर आए हैं। फिर हम जो मेन चीज करने जा रहे हैं, टीचर को इन्वॉल्व किया हुआ है हर उस चीज के अंदर कि वो जिस चीज के लिए उसको हायर किया है वो काम कर नहीं सक रहा। उसको हमने पढ़ाने के लिए हायर किया हुआ। टीचर भाग रहा था अपनी ट्रांसफर के पीछे, दफ्तर से दफ्तर, डिस्ट्रिक्ट से डिस्ट्रिक्ट। टीचर भाग रहा है अपनी प्रमोशन के लिए, अपनी रिटायरमेंट के लिए, अपनी लीव्स के लिए, अपनी ACR के लिए। ये 5 चीजों के लिए टीचर दुनिया की हर डिस्ट्रिक्ट में फिर रहा है और लाहौर के सेक्रेटेरिएट के चक्कर लगा रहा है, मगर वो पढ़ाई पे फोकस नहीं कर रहा। इन 5 चीजों में से हमने उसकी ट्रांसफर ऑनलाइन कर दी कि वो घर बैठ के अपने फोन के ऊपर अपने ऑर्डर्स कर सकता है, ऑर्डर रिसीव कर सकता है। हमने उसकी लीव जो है वो हमने ऑनलाइन कर दी, वो अपने टेलीफोन से कर सकता है। हमने उसकी रिटायरमेंट ऑनलाइन कर दी कि वो अपने घर से कर सकता है, उसको कहीं जाने की जरूरत नहीं। अब मैं उनकी ACR भी और उनकी प्रमोशन भी, ये भी मैं उनके फोन पे करने लगा हूं, ताकि टीचर को आप फ्री करें उसके माइंड को, जिस चीज के लिए उसको हायर किया गया है वो काम करे। तभी क्वालिटी नहीं आती, क्योंकि टीचरों को बाकी सब जगह पे फंसाया हुआ है अदर देन जो उसका काम है पढ़ाना हमारे बच्चों को। सही। अच्छा, ये बहुत सारे मुस्बत इक़दामात आपकी जानिब से लिए गए मुराद साहब। मैं चाहूँगी कि दीगर जो 16 इनिशिएटिव्स लिए गए थे और जो बसेस जिनमें एजुकेशन को आम किया गया था, वो जो गली गली जाती थी और बच्चों को पढ़ाती थी, जो झुग्गियों में रहते हैं, जो कच्चे मकानों में रहते हैं, उस बारे भी बताइएगा। मैं आपको बताता हूं कि देखें, सबसे पहले तो हमने जो किया ना, हमने हमारे पहले इनिशिएटिव में था, हमने ट्रांसफर को ऑनलाइन कर दिया, हमने टेक्नोलॉजी लेकर आए। नंबर 2 जो सबसे बड़ा पॉइंट था ना, आप ये सोचें कि 5वीं जमात के बाद पंजाब में 70% बच्चे स्कूलों से चले जाते थे, क्योंकि स्कूल कहीं करीब नहीं था, या वो किसी और चीज़ में चले जाते थे। सबसे पहली चीज़ थी स्कूल करीब नहीं था, 6वीं 7वीं 8वीं। हमने उन्हीं प्राइमरी स्कूलों में 22 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, अब मैं आपको ये बताऊं कि साउथ पंजाब की जो बात हो रही थी, इन्हीं इलाकों के अंदर हमने, क्योंकि स्कूल अवेलेबल नहीं थे, दोपहर को
پرائمری اسکول کو ایلیمنٹری بنا دیا. جب آپ نے وہ بنا دیا تو ہم نے دیکھا کہ 22 سے 23 ہزار بچہ کچھ مہینوں کے اندر واپس اسکول آ گیا. سو اب انشاءاللہ تعالی ہم اس کو بہت بڑے اسکیل پہ کرنے جا رہے ہیں. ہم نے کرنا پچھلے مارچ میں تھا, مگر کووڈ کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے جو سچویشن ہے ہر چیز ڈیلے ہو گئی. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ پرائیویٹ سکولز کا جو ایکٹ ہے 1984 سے ابھی تک اپ ڈیٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ کیونکہ کسی نہ کسی کے تو پرسنل انٹرسٹ تھے نا کہیں نہ کہیں. جب آپ کے پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں تب آپ چیزوں کو اپ ڈیٹ نہیں کرتے, تب آپ چیزوں پہ کام نہیں کرتے, آپ ان کو بہتر نہیں کرنا چاہتے کیونکہ آپ کا پرسنل انٹرسٹ بیچ میں ہے. اب ہم 1984 کے بعد پہلی دفعہ پرائیویٹ سکولز کا ایکٹ جو ہے اس کو اپ ڈیٹ کرنے جا رہے ہیں, اس کو ایک پورا ریویمپ کرنے جا رہے ہیں, تاکہ جو آج کے حالات ہیں کہ جس کے اندر فی کے ایشوز ہیں, جس کے اندر لیجسلیشن کے ایشوز, جیسے ڈفرینٹ چیزوں کے ایشوز ہیں, ان کو بیٹھ کے ایک ٹیبل پہ یہ ایکٹ جو ہے یہ ہمیں وہ فیسلٹی دے گا کہ بیٹھ کے ہم ایک ٹیبل پہ سارے مسئلوں کو پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ بیٹھ کے حل کر سکیں گے. اس کے آگے چلیں, اسیسمنٹ پالیسی. جو ٹیسٹ کا آپ کو پتہ ہے 5ویں کا ایگزام ہوتا تھا اور 8ویں کا. 5ویں کا ایگزام, اب آپ یہ سوچیں, بڑا ضروری پوائنٹ ہے, یہ آپ نے ضرور سننا ہے. اب کئی ٹیچرز کے کیونکہ ان کے اے سی آرز پہ جاتا تھا کہ جی گریڈنگ کیا رزلٹ آیا 5ویں کا پیک کے ایگزام کا, تو کئی ٹیچرز نے چیٹنگ کرانی شروع کر دی. اب 10 سال کے بچے کو, 11 سال کے بچے کو اگر ٹیچر چیٹنگ کروا رہا ہے تو وہ سمجھ رہا ہے 10 سال کی عمر سے چیٹنگ ٹھیک ہے. آپ کیا جنریشن بنا رہے ہیں, آپ کیا بڑے کر رہے ہیں ان بچوں کو جو سمجھ رہا ہے کہ 10 سال کی عمر میں اگر چیٹنگ ٹھیک ہے تو پھر تو ساری زندگی کے لیے وہ 2 نمبر بنا دیا. بہت شکریہ آپ کا. ہم نے وہ ایگزام ہی ختم کر دیا. آپ لوگوں کی جانب سے مثبت انیشیٹوز لیے گئے جس کے بعد یہ کہا جائے کہ تعلیمی نظام کو بہتر کرنے کے لیے کام ہو رہا ہے. جیسا کہ انہوں نے خود بھی کہا کہ پچھلے دور حکومتوں میں لوگ آتے رہے جاتے رہے لیکن پریکٹیکلی کچھ نہیں ہو سکا, اور ہم پریکٹیکل کر رہے ہیں. 16 انیشیٹوز ہم نے لیے ہیں جن کو ہم آن گراؤنڈ پریکٹس کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہاں پہ بریک کی طرف چلیں گے, ہم بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے اگلے سیگمنٹس ہوں گے, لیکن تعلیم کے بارے میں جتنے بھی انیشیٹو لیے جائیں اتنے ہی کم ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ابھی ہم ایک بریک پر چلتے ہیں جس کے بعد واپس آئیں گے اور کریں گے گوجرانوالا میں کیا ہو رہا ہے اس پر بات. So don't go anywhere public, stay with us. ویلکم بیک پبلک. کچھ بات کر لیتے ہیں گوجرانوالا کی. جیسا کہ بریک پر جانے سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم گوجرانوالا چلیں گے اور وہاں پر ناجائز طریقے سے جو پیٹرول پمپس بنے ہوئے ہیں چھوٹی چھوٹی گلیوں میں محلوں میں, کس طرح وہ وہاں کے مکینوں کے لیے پریشانی کا باعث بن رہے ہیں اور کس طرح ان کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں, اس پر ہم بات کریں گے. روف صاحب کیا کہیں گے, مطلب گلی گلی میں جہاں جگہ ملتی ہے کہیں پہ ٹھیلے لگا لیتے ہیں, کہیں پہ پیٹرول پمپ لگا لیتے ہیں, کہیں پہ CNG اسٹیشنز لگا لیتے ہیں, یہ کیا چل رہا ہے؟ بڑا خطرہ ہے. یہ تبدیلی ہے, آپ یہ دیکھو خطرناک صورتحال ہے. یہ تبدیلی ہے, پتہ نہیں یہ کیا ہے مطلب. اور جبکہ پورے ملک میں جو گورنمنٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم کریک ڈاؤن کر رہے ہیں, جو ناجائز طریقے سے پیٹرول پمپس بھی ہیں اور جو ناجائز طریقے سے سمگل ہو کے پیٹرول آتا ہے. ایسے پمپس جو ہیں ان پہ ظاہر ہے پمپس پہ جو پیٹرول آ رہا ہے وہ سمگلڈ ہے, اور یہ ایران سے سمگل ہو کے آ رہا ہے زیادہ تر. پکڑتے بھی ہیں لوگ, پھر کھول لیتے ہیں. اور پتہ نہیں, میری سمجھ میں نہیں آتا کہ گوجرانوالا میں اگر یہ کام ہو رہا ہے تو وہاں کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کیا کر رہی ہے. ان کو موت کے پروانے کہا جائے تو یہ غلط نہ ہوگا, اور یہ کسی دن بڑی تباہی کا باعث بن سکتے ہیں اگر ان کو لگام نہ ڈالی گئی, ان کو نہ رکا گیا. اسی پر بات کریں گے. روف صاحب ہمارے ساتھ گوجرانوالا سے ہمارے نمائندے موجود ہیں, ان کو آن بورڈ کرتے ہیں. افتخار علی, ویری گڈ مارننگ ٹو یو. بتائیے گا کہاں پر بنے ہوئے ہیں یہ ناجائز پیٹرول پمپس اور ان کے خلاف مکین کیا کہہ رہے ہیں, وہاں کے علاقہ مکین کیا شکایات کر رہے ہیں اور کیا ان کی سنی جا رہی ہے؟ جی بالکل منیزے, سب سے پہلے آپ کو روف صاحب کو گڈ مارننگ اور ہماری پبلک کو بھی گڈ مارننگ. اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ گوجرانوالا میں اتنی کثیر تعداد میں یہ منی پیٹرول پمپس غیر قانونی طور پر قائم ہو چکے ہیں کہ ضلعی انتظامیہ اور پولیس کی سراسر جو ہے اس میں عدم توجہی ظاہر ہو رہی ہے. اس میں قابل ذکر بات یہ ہے کہ جب ان کے خلاف کوئی معمولی کوئی کارروائی بھی ہوتی ہے تو دوبارہ سے یہ با اثر لوگ دوبارہ یہ پیٹرول پمپ جو منی جو پوائنٹس ہیں یہ قائم کر لیتے ہیں. اور یہ جو ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ یہ ایران سے سمگل شدہ یہ پیٹرول ہوتا ہے جو کہ یہ سستے داموں خریدتے ہیں اور دوبارہ جو ریٹ جو ہے وہ مقرر کردہ جو ریٹ ہوتے ہیں حکومتی نرخ ہوتے ہیں اس کے مطابق یہ فروخت کرتے ہیں. اور یہ اتنے یہ عدم تحفظ کا شکار لوگ ہیں, یہاں کے آس پاس کے مکین دکانیں ہیں, مارکیٹس ہیں, حتیٰ کہ جو فیملیز آتی ہیں گاڑیوں میں رکشوں میں, اور وہ بھی جو ہے وہ اس حوالے سے عدم تحفظ کا شکار ہیں. خدا نخواستہ کسی بھی وقت یہ بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. اس کے لیے قابل ذکر بات جو ہے وہ یہ ہے
कि महकमा सिविल डिफेंस और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन इनकी जिम्मेदारी है कि ये जो महकमे हैं ये बाकायदा तौर पर इन्हें वॉच करना चाहिए, देखना चाहिए और इनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। लेकिन होता क्या है कि इनका जो अमला है उनकी साज़बाज़ से ये पॉइंट्स कायम है, और जो मशीनें उठाकर अगर कभी ले जाते भी हैं, कार्रवाई करते हैं, तो उसमें एक कंप्यूटर होता है जो कि लाखों की मालियत में होता है, वो निकालकर वो फरोख्त भी कर दिया जाता है। और इसी सिलसिले में जो सिविल डिफेंस के जो लोग हैं, जो उनके जो अमला है, ना तो यहाँ पर कोई आग बुझाने के कोई आलात मौजूद है, ना यहाँ पर कोई फासती इंतजाम होते हैं, ना ही कुछ। इफ्तिखार ये बताओ आपकी जिले इंतजामिया से कोई बात हुई है? देखिए ना, आपने जैसे कहा इसमें 2-3 तरह के माफियाज हैं। एक तो वो माफिया है जिसमें पेट्रोल पंप खोले में है, दूसरा माफिया वो है जो ईरानी स्मगल्ड पेट्रोल इन तक पहुँचा रहा है। तो इस बारे में कोई आपकी बात हुई हो, इसको रोकने का, दोनों को पकड़ने का कोई तरीक़ेकार हुआ हो? जी रऊफ साहब, हमारी डिप्टी कमिश्नर सोहेल अशरफ से बात हुई तो उनका यही कहना था कि हमने टीमें तश्कील दी हैं, मुख्तलिफ औकात में कार्रवाइयाँ करते हैं, लेकिन ये लोग इतने हट धर्म है कि दोबारा से ये मशीनें यहाँ पर रख लेते हैं, पॉइंट्स कायम कर लेते हैं, और एक जगह को अगर सील किया जाए तो ये उसके मुतबादल जगह ढूंढकर वहां पर ये मशीन नस्ब कर लेते हैं। छोटी सी एक मशीन होती है और मशीन को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना इनके लिए इंतहाई आसान काम है। इफ्तिखार, क्या आप निशानदही कर सकते हैं कि ये पेट्रोल पंप्स कहाँ पर बनाए गए हैं? जी बिल्कुल, ये पसरूर रोड है, गरजाक है, इसके अलावा सियालकोट रोड है, इसके अलावा ये वहादत कॉलोनी, पीपल्स कॉलोनी, सेटलाटोन, इवन के ये पोश इलाका जाते हैं, उनके गिरदो नवा में भी ये पेट्रोल पंप्स कायम है। और जितने भी यहाँ पर जो पेट्रोल पंप लगाने वाले जो ये माफिया है, ये इतना बाअसर है, और हमारे जराए बताते हैं कि इन्हें सियासी पुष्टपनाही हासिल है। बाज सियासतदान जो है वो अपने अपने कारिंदों को, अपने अपने वोटर्स को इतनी सपोर्ट करते हैं कि कोई बात नहीं, हम इंतजामिया को कह लेंगे, हम पुलिस को कह लेंगे, आप यहाँ पर मशीन लगाकर अपना रोजगार चलाएं। रोजगार चलाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन गैर कानूनी तौर पर ये इक़दाम करना, ये जो लोगों के लिए, अवाम के लिए खतरे का बायस है, खुदा न खासा किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। इसके लिए जो है वो जिला इंतजामिया को, हुकूमत को कोई ऐसी कोई हदायत जारी करनी चाहिए कि ताकि जिला इंतजामिया जो है वो इनका सत्याबाद करो, इनका खात्मा कर सके। थैंक यू इफ्तिखार। बिल्कुल, इफ्तिखार दुरुस्त फरमा रहे थे कि अगर वो लोग सवाल करने वाले हैं जिन्होंने इनकी पकड़ धकड़ करनी है, जब तक वही इनके साथ मिले होंगे तो फिर इसका सदेबाब कैसे हो सकता है, इसकी रोकथाम कैसे हो सकती है? इस तरह तो मसाइल बढ़ते चले जाएंगे। ठीक है, मेरे ख्याल में यहाँ से चलते हैं एक शानदार खबर की तरफ। कुछ रूसी मलबूसात की बात करते हैं, घर बैठी खवातीन के इंटरेस्ट की बात करते हैं, तो हम आपको बताते हैं कि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की बड़ी बेटी बख्तावर भुट्टो की शादी के बारे में, उनके जोड़ों के बारे में, उनकी तैयारियों के बारे में कि कहाँ से कपड़े बने। क्योंकि रऊफ साहब, घर में जो खवातीन देख रही है ना, बहुत इंटरेस्ट होता है उनका, खास तौर पर जब शादी की बात आ जाए तो कपड़े कहाँ से आ रहे हैं, कपड़े बन कैसे रहे हैं, कौन से डिजाइनर का ड्रेस है। और अगर बात हो बख्तावर की, तो हमने मंगनी पर भी देखा कि अपनी वालिदा से मोहब्बत का इजहार उन्होंने जिस तरह किया, उनकी शॉल में भी बेनज़ीर की तस्वीर थी। फिर जो मेहंदी का जोड़ा रहा, जो बारात पर उन्होंने पहना, जो वलीमे पर पहना, वो कहाँ से आए, उसमें क्या क्या डिजाइनिंग थी, मैं उस बारे में बताती हूँ। तो रऊफ साहब, अगर मेहंदी के जोड़े की बात की जाए तो शर्मिला फारूकी ने ये तस्वीर अपलोड की बख्तावर की मेहंदी की, जिस पर उनके दुपट्टे पर कुछ अशार लिखे हुए थे। बहुत ही खूबसूरत अशार, जो लगता ये है कि उन्होंने अपनी वालिदा से मोहब्बत का इजहार करते हुए लिखवाया। वो ये थे कि वो दरिया देश समुंदर थी, वो दरिया देश समुंदर थी जो तेरे मेरे अंदर थी, वो सूंधी मट्टी सिंधड़ी की, वो लड़की लाल कलंदर थी। वाह वाह, ये उन्होंने अपनी वालिदा से मोहब्बत का इजहार करते हुए ट्रिब्यूट पेश किया एक तरह का। हाँ जी बिल्कुल। उनकी वालिदा का जोड़ा जो है वो तो मुझे पता है रेशम घर ने शायद बनाया था। अच्छा, तो बख्तावर के किसने बनाया? रऊफ साहब, मैं ये बताती हूँ, लेकिन खास तौर पर एक बड़ी अहम बात, जो खवातीन मेहंदी जब होती है ना, अपनी ना भी हो, शादी किसी की भी हो, जाती है लड़कियां, मेहंदी बहुत शौक से लगवाती हैं, और बख्तावर की मेहंदी खासी यूनिक थी। वो सिंधी डिजाइन पर मबनी थी, अजरक के डिजाइन पर वो मेहंदी लगी थी। मैंने इस तरह की मेहंदी वैसे नहीं देखी पहले। अच्छा, जहाँ तक रही ड्रेसेस की बात, तो कहाँ से आए, किसने बनाए, उनकी मेहंदी का जोड़ा बनाया था ज़ारा शाहजहान ने। अच्छा, और तैयार वो हुई हैं शामिया से। अच्छा, अब एक और जोड़ा जो गोल्डन कलर का है, उस बारे ये है कि वर्दा सलीम डिजाइन स्टूडियो से ये बनवाया गया है, ठीक है, और शामिया सैलून से ही वो तैयार हुई है। जबकि मेहंदी, जिसका मैं पहले जिक्र कर चुकी हूँ, ये उम्मे कुलसूम ने लगाई है। अपने उनका एक सैलून है और वो खासी महारत रखती हैं अजरक के डिजाइन वाली मेहंदी लगवाने में। तो ये तैयारी थी, ये प्रिपरेशंस थी, इस तरह से
तमाम तर तैयारियां करते हुए हमने देखा कि एक फुल पैकेज, फुल खूबसूरत लग रही है, जोड़ा हो, मेकअप हो, मेहंदी हो या इवेंट हो, किस तरह से एक इवेंट में जो है वो खूबसूरती आई, और बख्तावर कितनी खूबसूरत लग रही थी। मतलब मुझे तो इस बारे में बहुत सारा इल्म नहीं है, लेकिन ये ज़रूर बात है कि इन दिनों शादी का सीज़न शुरू हो गया है, शादियों का रादर, और ख़वातीन जो है वो इंस्पिरेशन लेंगी, ज़ाहिर है इन जोड़ों को देख के, इनके काम को देख के। काम बड़ा बारीक है, इतना तो मैं कह सकता हूँ कम अज़ कम, कि बड़ा बारीक काम हुआ हुआ है। अब मैंने बख्तावर के जोड़े की बात कर ली, बख्तावर की मेहंदी की बात कर ली, चलिए मैं अब आपको ये भी बताती हूँ रऊफ साहब कि बख्तावर ने जो रिंग अपने शौहर को पहनाई, वो असल में ना बख्तावर को अपने वालिद की एक रिंग बहुत ज़्यादा पसंद है। सेम डिज़ाइन पर उन्होंने वो रिंग डिज़ाइन करवाई अपने हस्बैंड के लिए, और वो उनको मंगनी पर पहनाई गई। अच्छा, ठीक है, ठीक है, ये भी खबर है। हाँ, ठीक है, तो यहाँ से ब्रेक पे चलेंगे। हाँ रऊफ साहब, अब ब्रेक पर चलते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ड्रेसेस की बातें, तैयारियों की बातें कर ली हैं, और ब्रेक के बाद हम कुछ टेक्सटाइल इंडस्ट्री से मुतालिक बातें करेंगे। और अभी चलते हैं एक ब्रेक पर। पब्लिक, डोंट गो एनीवेयर, स्टे विद अस। वेलकम बैक पब्लिक, और अब आपको पाकिस्तान के ज़िला नारोवाल लिए चलते हैं, जो कि अब एक मिनी इंडस्ट्री बनने जा रहा है। वैसे तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा हैं, लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ भी हैं, जहाँ पर स्मॉल स्केल की अगर बात की जाए तो घरों में ये अपॉर्चुनिटीज़ बिलखुसूस ख़वातीन और बच्चों को दी गई हैं कि वो कुछ ना कुछ मैन्युफैक्चर करते रहें, जबकि लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ की अगर बात की जाए तो बड़े पैमाने पर वहाँ काम होता है। हम बात करें नारोवाल की, जहाँ पर शर्ट्स बन रही हैं बहुत बड़े पैमाने पर, और यूँ लगता है रऊफ साहब कि ये एक शर्ट्स की इंडस्ट्री बनने जा रहा है। हमारे नुमाइंदे ने इसके बिल्कुल करीब ही तुम देखो ना, सियालकोट है, यहाँ से 15 किलोमीटर शायद हार्डली सियालकोट होगा, तो 15-20 किलोमीटर होगा। तो जाहिर है जब सियालकोट में इंडस्ट्री फैलेगी, गुजरांवाला दूसरी साइड पे है, वो भी करीबी है, वहाँ पे इंडस्ट्री फैलेगी। और नारोवाल में बहुत काम हुआ है, एक कंपटीशन में भी काम हुआ है। एक तरफ अब्रालुल हक का वो इलाका है, दूसरी तरफ एहसन इकबाल का इलाका है, दोनों ने मिलकर बड़ा काम किया है वहाँ पे, और कंपटीशन में राज़ मिलके तो नहीं, लेकिन एक ने हॉस्पिटल बना दिया, एक ने स्पोर्ट्स सिटी बना दिया, कॉलेज हुए, वहाँ पे यूनिवर्सिटी लेवल तक के अब वो प्लान है कि जी यूनिवर्सिटी बनेगी। तो जाहिर है ऐसे में इंडस्ट्री ने भी फैलना है, और बड़ी अच्छी बात है। तरक्की में, मुल्क की तरक्की में सबने अपना अपना पार्ट प्ले किया है। रऊफ साहब, एक पैकेज तैयार किया है हमारे नुमाइंदे ने, सबसे पहले वो देखते हैं। रिपोर्ट हमने देख ली है कि किस तरह लोग काम कर रहे हैं, और आलमी वबा के लपेट में ये दुनिया रही, जिस पर इन लोगों को काम करने का मौका मिला, किस तरह ये ज़रिया मुआश अपने लिए हासिल कर सकते हैं। इसी पर मोहसिन दानिश हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से बात करते हैं और जानते हैं कि कैसा एक्सपीरियंस रहा। मोहसिन, आप वहाँ गए, आपने लोगों से बात की, ये जो लोग इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, कपड़ा बना रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं कि यहाँ पर इन्हें मौका मिला है इकट्ठे काम करने का, कुछ पाकिस्तान की इकोनॉमी में अपना भी हिस्सा डालने का? तो क्या जज्बात हैं, क्या एहसासात हैं इनके? जी बिल्कुल, हमने पूरे नारोवाल का विजिट किया। हमने एक स्टिचिंग यूनिट नहीं बल्कि जो है ना दर्जनों स्टिचिंग यूनिट वहाँ पे देखे, जिनमें जो है वो हजारों की तादाद में कहा जाए तो भी ठीक है कि वहाँ पे लोग काम कर रहे हैं। क्योंकि नारोवाल में अगर देखा जाए तो 300 के करीब जो है वो स्टिचिंग यूनिट अभी तक इंस्टॉल हो चुके हैं। वो लोग जो सियालकोट, लाहौर या कराची बड़े शहरों में जाके काम किया करते थे, वो लोग अब अपने शहर में ही जो है वो सिलाई का काम कर रहे हैं। और शर्ट्स के हवाले से अगर बात की जाए तो नारोवाल में ये खसूसियत है कि नारोवाल की शर्ट बनी हुई जो शर्ट है वो पाकिस्तान में बड़े शहरों में जो है वो जा रही है। उसके अलावा अगर देखा जाए तो नारोवाल जो है वो बॉर्डर के बहुत करीब तरीन है। यहाँ पे जो है इससे पहले कोई ना इंडस्ट्री लग सकी है, ना ही लोगों के पास कोई ज्यादा रोजगार थे, लेकिन एक यहाँ पे ये स्टिचिंग यूनिट लगा, उसके बाद पै दर पै लोगों ने जो है, ताजरों ने और भी जो है स्टिचिंग यूनिट लगाना शुरू कर दिया। अब अगर देखा जाए तो एक रोज में जो है नारोवाल में हजारों की तादाद में जो है वो शर्ट्स बनती हैं। और उसके अलावा एक वीक में जो इनकी तफसील का सिलसिला है, जिसमें कराची जा रही होती हैं, रावलपिंडी जा रही होती हैं, लाहौर जा रही होती हैं, हजारों शर्ट्स इधर से बन के जो है वो जाती हैं। और इसके अलावा जो है जो रावलपिंडी की मार्केट में जाती हैं, उधर से अब जो है अफगानिस्तान की तरफ भी जो है अच्छा खासा बल्क में जो माल है नारोवाल का स्टिच हुआ वो निकल रहा है। और दूसरे नंबर पे अगर देखा जाए जिस तरह से कोविड की वजह से लोग परेशान थे, तो जो लेबर थी इधर की वो भी यकीनन परेशान थी। जैसे ही जो हालात हैं थोड़े नॉर्मल हुए तो एक दफा फिर से मार्केट में बूम आया, तेजी आ गई है। तो कारीगर जो है वो भी खासे खुश दिखाई दे रहे हैं। उसकी एक बड़ी वजह ये भी है, वो दिन जब सुबह 8 बजे यहाँ पे आ जाते हैं तो वो दिल जमी से काम करते रहते हैं कि दोपहर के वक्त वो चाहे तो घर से खाना खाते हैं या अपने साथ ले आते हैं। मोहसिन ये बताओ, रात को जाते हैं
تو اچھی خاصی اماؤنٹ جو ہے وہ ان کی بن گئی ہوتی ہے. ایک کاریگر جو ہے ایک دن میں جو ہے 15 سے 20 شرٹس جو ہے وہ اسٹچ کر لیتا ہے, اور ایک شرٹ کی جو ہے 100 روپیز اسٹیچنگ رکھی ہے. تو مطلب اچھا خاصا جو ہے وہ یہاں پہ اپنے گھر میں ہی رہ کے جو ہے وہ ارن بھی کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو اچھی بات ہے کہ نارووال ایک چھوٹا شہر ہے, یہاں پہ جو رینٹ ہیں گوداموں کے ہالز جو بنے ہوئے ہیں جہاں پہ بیٹھ کے یہ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں, ان کا رینٹ جو ہے وہ خاصا کم ہے. پھر اس کے علاوہ جو لیبر ہے وہ بھی وہاں پہ خوش دکھائی دیتی ہے. اور اگر نارووال کی ویسے مجموعی طور پہ بات کی جائے تو یہ ایک خوشگوار علاقہ ہے, ہوادار علاقہ ہے جہاں پہ پولوشن ریٹ بھی بڑا کم ہے. اور اس کے علاوہ لوگ جو ہیں وہ بھی یہاں پہ زمینداری سے وابستہ ہیں. تو یہاں پہ جو ہے لڑکے جو ہیں, نئی نسل جو ہے اس سے پہلے جو ہے کوئی کام کرتی نہیں تھی دکھائی دے. تھینک یو محسن, آپ نے ہمیں ساری تفصیل سے ساری باتوں کا دیے. کوئی سوال کیا پوچھا جائے. رحیم ناصر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے بھی تھوڑی دیر میں. یہ انڈسٹری کے لیے بڑی خوشائن بات ہے, اور خاص طور پہ میں نارووال میں رہا ہوں کچھ عرصے کے لیے, لانگ ٹائم بیک میں پڑھانے کے لیے وہاں کالج میں گیا تھا. اور واقعی جیسے انہوں نے کہا کھلا علاقہ ہے, یہ وہی جگہ ہے جہاں سے کچھ ہی فاصلے پہ جو کرتارپور بھی ہے, کرتارپور بھی ہے. تو آپ یہ دیکھو کہ اگر وہاں پہ کرتارپور میں بھی کوئی ایسا بازار ان کا کوئی آؤٹ لیٹ وغیرہ بنا دی جائے تو وہ مطلب بڑا فائدہ مند ہو سکتا ہے. رحیم ناصر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم رحیم صاحب. سر ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے نارووال بات کر رہے تھے جہاں پہ ہزاروں لاکھوں کے حساب سے دیکھا جائے تو وہ کہہ رہے ہیں شرٹس ہم تیار کر رہے ہیں, سٹیچنگ یونٹس بڑھتے چلے جا رہے ہیں ڈیری کی بنیاد کے اوپر, تو ترقی بہت زیادہ ہو رہی ہے. کیا ایسی صورتحال فیصل آباد میں بھی ہے؟ کیونکہ ایکسپورٹ تو بہت بڑی, لیکن پھر ایپٹما کی کوئی شکایت بھی ہمارے سامنے آ رہی ہیں کہ ایکسپورٹ ٹارگٹ شاید اچیو نہ ہو سکے اگر گیس کا بحران رہے گا, بجلی کا بحران رہے گا. اس حوالے سے بتائیے. جی سب سے پہلے تو گڈ مارننگ راہو, گڈ مارننگ منیز ہے. تھینک یو. شکریہ کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا اس شو میں. یہ سال جو ہے ٹیکسٹائل کے لیے بڑا ہی بلش رہا ہے, بڑا ہی سکسیسفل ایئر رہا ہے. تو آپ نے جیسے بولا کہ پچھلے 1.5-2 سال سے ٹیکسٹائل کا واپس ریکوری شروع ہوئی تھی. پچھلے 10 سال سے ٹیکسٹائل انڈسٹری بہت ہی زیادہ ڈاؤن تھی. ایکسپورٹس پر ڈاؤن اباؤٹ 20%, 23 بلین سے کافی حد تک نیچے آ گئی تھی. تو پچھلے 2 سال سے وی سو ریکوری. جب سے عمران خان صاحب کی حکومت آئی ہے انہوں نے بہت سارے ایسے سٹیپس لیے جو بڑے پازیٹیو تھے فار دا ٹیکسٹائل انڈسٹری. تو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں بہت سارے یونٹس بند تھے, 6 یونٹس تھے, وہ آہستہ آہستہ ریکور ہونے شروع ہوئے. اور اس سال تقریباً 100% کیپیسٹی پہ یہ انڈسٹری چل رہی ہے. آپ نے بات کری نارووال کی, فیصل آباد کی, تو یہ سارے ہب ہیں ٹیکسٹائل انڈسٹری کے. ہر سیکٹر میں ایک انڈسٹری بوم کرتی ہے. جیسے فیصل آباد میں بہت سارے کپڑے کی انڈسٹری ہے, اس کے بعد بہت ساری بیڈ شیٹنگ کی انڈسٹری ہے, ٹاول کی انڈسٹری ہے. تو وہ سب انڈسٹریز اس وقت بوم پہ ہیں, آرڈرز آر فل, اور ہوپ فلی حکومت کے جو فیوچر کے جو پلانز ہیں وہ بھی سکسیسفل رہیں گے ہمارے لیے. ٹھیک ہے رحیم صاحب, لارج سکیل انڈسٹریز کی جانب سے چند ایک شکایات موصول ہو رہی تھی جن کا ذکر رؤف صاحب نے بھی کیا کہ اگر گیس کی بندش ہو جاتی ہے اور انہیں الیکٹریسٹی کی طرف آنا پڑتا ہے, جو ایکسپورٹ ہے اس میں کمی آ سکتی ہے. آپ کیا کہیں گے اسمال سکیل انڈسٹری پر اس موقع پر توجہ کتنی دینی چاہیے تاکہ وہاں سے بھی کچھ انپٹ حاصل کی جا سکے؟ جی گیس جو ہے جی دس از ون آف دا مین انرجی سورس فار دا انڈسٹری. ملک میں اس وقت تقریباً پچھلے 10 سال سے جتنی بھی گروتھ ہوئی ہے ٹیکسٹائل انڈسٹری میں وہ گیس بیس جنریٹرز پہ ہوئی ہے, کیونکہ بجلی کا برا حال تھا, اویلیبلٹی بہت خراب تھی, پرائسز بہت زیادہ تھیں. دنیا میں اگر انڈیا, بنگلہ دیش, چائنا میں اگر 7 سینٹ کی بجلی ملا کرتی تھی تو پاکستان میں 12 سے 13 سینٹ ڈبل دا پرائس آف بجلی ملا کرتی تھی. تو حکومت کیم اپ یہ گیس کا ایک سولوشن لے کر آئی جس کی بیس پہ لوگوں نے اپنے جنریٹرز اپنے خود گھر میں لگائے, انویسٹمنٹ کی بلینز آف روپیز کی, اور اس سے اپنی بجلی پیداوار کی, جس کی وجہ سے ان کی کاسٹ بھی اچھی رہی اور ان کے پاس اویلیبلٹی آف الیکٹریسٹی بھی رہی. کچھ انڈسٹریز ایسی ہیں جو گیس کے بغیر چل بھی نہیں سکتی, اور اس میں بہت سارے یونٹس نے اپنے جنریٹرز کے ساتھ کو جنریشن اسٹیم بوائلرز لگائے, بلینز اینڈ بلینز روپے کی انویسٹمنٹ کری ہے.
तो अब शिकायत ये है कि हुकूमत चाहती है वो सारे कारीगर जो घर हैं बिजली बनाने वाले वो बंद कर दिए जाएं। तो ये इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं है, जबकि ग्रिड का इतना बुरा हाल है कि एक एक दिन में 4-4, 5-5 दफा शट डाउन होता है। हमारे कंटिन्यूस प्रोसेस होते हैं। अगर ये मिलें बंद होंगी, अगर कोई भी प्रोसेस बंद होएगा तो ये आधी प्रोडक्शन, आधी प्रोडक्टिविटी रह जाती है। ये बहुत ही हैपेटेड डिसीजन होगा हुकूमत का अगर इसको ये फॉलो अप करती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका रहीम नासिर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, आपने इस पर गुफ्तगू की और ये कहा कि हुकूमत को इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। अगर इनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो ना सुने गए तो फिर एक केओटिक सिचुएशन पैदा हो जाएगी, जिससे कि हमारी जो एक्सपोर्ट है उसमें तो कमी आएगी ही, हम उस सेट टारगेट तक नहीं पहुँच पाएंगे जहाँ तक पहुँचना चाहते हैं। अभी एक ब्रेक लेंगे, जिसके बाद वापस आएंगे और चलेंगे चिन्योट। डोंट गो एनीवेयर पब्लिक, स्टे विद अस। वेलकम बैक पब्लिक। और 1937 में चिन्योट के फर्नीचर साजी के माहिर कारीगरों के हाथों से बना हुआ उमर हयात नूर महल सबसे पहले हम देखते हैं, फिर उसके बाद उसकी खस्ता हाली पर बात करेंगे। हम चल के रिपोर्ट देखेंगे पहले, बिल्कुल, मतलब वो चिन्योट महल की। हाँ जी। उसके बाद इरफान हमारे साथ मौजूद है, जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वहाब रियाज को क्यों निकाला टीम से। सारी बातें करेंगे। रऊफ साहब पहले ही रिपोर्ट देख लेते हैं महल की। पहले रिपोर्ट देख लेते हैं, चलिए। तो ये था उमर हयात महल, जिसकी 2 मंजिलें मुनहदम हो चुकी हैं और बाकी की 3 भी खस्ता हाली का शिकार हैं। रऊफ साहब और इरफान, अगर इस पर तवज्जो दी जाए तो फिर सैर व सयाहत को फ़रोग मिल सकता है। जिस तरह के हम बहुत ज़्यादा बात करते हैं कि किस तरह पाकिस्तान में सैर व सयाहत को फ़रोग दिया जाए, ये सब तो एक तरफ, खेल के मैदान में चलते हैं। इरफान आ गए हमारे साथ, इरफान से जानेंगे कि मैच जो परसों से शुरू होने जा रहा है उसके लिए तैयारियाँ कहाँ पर पहुँची हैं। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू इरफान। जी सेम हियर। बिल्कुल, उसमें तैयारियां पूरी टीम की ज़बरदस्त है और ओबियसली हमें ये माइंड में रखना चाहिए कि उनकी टीम भी बड़ी ज़बरदस्त है और वो पूरा कमबैक करने की सलाहियत रखती है। तो होपफुली एक बड़ा अच्छा और तगड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। अब देखना ये है कि पिच किस तरह वो बनाते हैं। आज ही मिसबा का बयान लगा हुआ है तमाम अखबारों में तकरीबन, कल जो उसने स्टेटमेंट दी है कि हमें लेड बैक अप्रोच नहीं रखनी चाहिए। ये ना हो कि हम आराम सुकून से बैठ जाएं कि हमने पहला मैच जीत लिया और ये सोच के बैठ जाएं कि स्पिनिंग ट्रैक बना के हम जो है वो जीत जाएंगे, क्योंकि बड़ी मजबूत टीम है वाकई साउथ अफ्रीका जी। की। बिल्कुल ऐसे, और जो पिंडी की पिच है उसकी टेंडेंसी भी ऐसी रही है कि उसके अंदर थोड़ा सा बाउंस होता है, बॉल के अंदर थोड़ा सीम भी करता है। इनिशियली 1-2 दिन तो जरूर करता है बॉल, तो फिर भी इनको भी जैसे कोशिश कर रहे हैं कि उसको मैक्सिमम ड्राई किया जाए, इसके ऊपर और स्पिनिंग ट्रैक रखा जाए, क्योंकि हमारे पास इसके अलावा ऑप्शन है नहीं कहीं। आप देखो ना, उनके बॉलर जो है रबाडा ने पहले मैच में पहली इनिंग में बड़ी शानदार गेंदें की। जी बिल्कुल। और उसके साथ निकीटी है उनके पास, उसके साथ मतलब बाकी भी 2-3 और उनके ऑलराउंडर तकरीबन फास्ट बॉलिंग के साथ में शामिल हो जाते हैं। नोटिस ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की, तो उनका एक ओवरऑल बड़ी अच्छी बॉलिंग की, तो उनका जो बॉलिंग कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा रहा है। डिस्पाइट ऑफ एक वो विकेट ज्यादा नहीं ले सके, लेकिन फिर भी वो कंटिन्यूसली उनका अगर बाउंस देखें या सीम देखें तो वो बड़ी जबरदस्त रही। उनकी जानिब से परफॉर्मेंस तो अच्छी रही इरफान, लेकिन हम देखते हैं कि अगर टीम सिलेक्शन की ही बात कर लें, मैच परसों होने जा रहा है और वहाब रियाज और मोहम्मद हफीज को शामिल नहीं किया गया। ये टेस्ट मैच की बात नहीं, ये 2020 में मैं आगे T20 की बात करने जा रही हूँ जो परसों होने जा रहा है पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका। रऊफ साहब, आप कहते हैं कि मनीजा खेल परसों जो होने जा रहा है वो टेस्ट मैच है, वो टेस्ट मैच है। उसके बाद फिर 3 T20 लाहौर में होंगे। तो इस बारे बताएं कि उनको क्यों नहीं सिलेक्ट किया गया, क्या वजह है? हमारे पास प्लेयर्स तो मौजूद हैं, लेकिन हम इतना वक्त क्यों लगा देते हैं? देखिए, अनफॉर्चुनेट चीज है कि पहले आपकी जो टीम मैनेजमेंट थी, उनका जो क्राइटेरिया था वो हर दफा सिलेक्शन के बाद कहते थे कि हम वर्ल्ड कप को टारगेट कर रहे हैं, तो वर्ल्ड कप को देखते हुए हम सीनियर प्रोस को रख रहे हैं। इसमें मेरा मानना यह है कि आपका वर्ल्ड कप इंडिया में होने जा रहा है, इंडिया की अगर बात करें तो जितना इंपॉर्टेंट आपके लिए मोहम्मद हफीज का होना जरूरी है, उसके साथ साथ शुएब मलिक का होना भी बहुत जरूरी है। अगर हमारा ये वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में हो रहा होता या न्यूजीलैंड में होता तो फिर हम ये कह सकते थे शायद वो इतने इफेक्टिव ना हो, बट एशिया की पिचेस के ऊपर शुएब मलिक भी मोहम्मद हफीज के साथ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं और वो जबरदस्त खेलते भी आ रहे हैं। अभी लंकन प्रीमियर लीग में भी देखा कि उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। ये बड़ा एक अलार्मिंग चीज है। इसी तरह जिस तरह ये दोनों सीनियर प्रोस का होना जरूरी है, इसी तरह बॉलिंग के अंदर भी मेरा मानना है कि वर्ल्ड कप के अंदर आप तब तक विनिंग कॉम्बिनेशन बना नहीं सकते जब तक आपके पास वहाब रियाज और मोहम्मद आमिर नहीं होंगे। ठीक है, हमने बहुत से लड़के ट्राई करके देखे, टेस्ट में भी किए, T20 में भी किए, आल्दो के शहीन शाह अफरीदी और आरिस रऊफ अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बट हमें कोई इंडिविजुअल मैच विनिंग परफॉर्मेंसेस नजर नहीं आ रही कि अगर हम कहें कि किसी ने एक ऐसा स्पेल कर दिया और उनके 3-4 आउट करके सिंगल हैंडली मैच जितवा दिया जिस तरह पहले आपके पेस बॉलर जितवाते थे, बट अनफॉर्चुनेटली ये ऐसा नजर नहीं आ रहा।
اور ان پچز کے اوپر آپ کی بال ریورس سوئنگ کرتی ہے جو شیک کنڈیشن ہوتی ہیں. تو ان دونوں کے علاوہ ایسا ہمارے پاس کوئی سینئر بالر ہے جو ڈیپتھ بالنگ کی بات کرے تو وہاب ریاض جو ہے وہ آپ کا سب سے بہترین ڈیپتھ بالر تھا, اور اس نے سوائے یہ نیوزی لینڈ سیریز کے علاوہ پیچھے ہر سیریز کے اندر ایون انگلینڈ کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ جو لاسٹ ہم T20 جیتے وہ وہاب ریاض نے جتایا تھا. تو آپ ایک انڈیویجول پرفارمنس کے اوپر کیسے کسی کو باہر کر سکتے ہیں؟ اچھا ہم ان کو الگ الگ کر کے دیکھ لیتے ہیں. پہلے تو 2020 سیریز جو اس ٹیسٹ کے بعد ہونی ہے, جو ٹیسٹ ابھی جمعرات سے شروع ہونے جا رہا ہے, پہلے ٹیسٹ کو دیکھ لیں یا پہلے 2020 کو پہلے ٹیسٹ کر لیتے ہیں؟ پہلے ٹیسٹ کر لیتے ہیں. اچھا اس ٹیسٹ میچ میں آپ کو کوئی چینجز پاکستان میں نظر آتی ہیں خاص طور پہ اوپننگ کے حوالے سے, چونکہ اوپننگ ہماری ابھی بھی جو ہے نا وہ ڈاوا ڈول ہے, پتہ نہیں چل رہا. مصباح نے اپنی کل پریس کانفرنس میں یہی کہا کہ شاید ہم ایک فاسٹ بالر کو ایڈ کریں. اچھا بٹ میرا نہیں خیال کہ فاسٹ بالر آپ ایڈ کر سکتے ہو. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کے دونوں سپنر نے بہت آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دی ہے, اور آپ جتنی بھی کوشش کر لیں, جتنا بھی باؤنس ہو, آپ نے اسپننگ ٹریک ہی بنانا ہے. نہ آپ نعمان کو باہر بٹھا سکتے ہیں, نہ آپ یاسر شاہ کو باہر بٹھا سکتے ہیں. تو یہ تو ایک بڑی مجھے مشکل نظر آ رہا ہے. کیا خیال ہے ٹیم سلیکشن سیکنڈ بالنگ میں سیم چلے گی؟ بالنگ میں میرا نہیں خیال کوئی چینجنگ کر سکتے ہیں یہ, کیونکہ آپ کے پاس فہیم اشرف آلریڈی جو ہے وہ بالنگ آل راؤنڈر ہے, اور ایسی کنڈیشن کے اوپر جہاں بال سیم و سوئنگ کرتا ہے تو بڑے ایفیکٹو ہوتے ہیں. تو بیٹنگ کے اندر مائٹ بھی ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ اظہر علی سے اوپننگ کروائی جائے, اور آپ ایک مڈل آرڈر کے اندر آپ بیٹسمین ایڈ کریں. وہ سعود شکیل کا نام آ رہا ہے, اگر چانس دیا گیا تو ان کی پاسبلٹی بن سکتی ہے. بٹ میرا خیال ہے کہ آپ کو وکٹری بڑے ٹائم کے بعد ملی ہے, ٹیم مینجمنٹ ڈیفینیٹلی ریلیکٹنٹ ہوگی کسی کو بھی انڈکٹ کرنے میں. نہیں پھر ہم دوبارہ وہی بات کر رہے ہیں. مطلب دیکھو نا, عابد علی, میرا خیال ہے عابد علی کو باہر بٹھا دینا چاہیے اب کم از کم. عابد علی مسلسل پرفارم نہیں کر پا رہا, اس نے ایک آدھ میچ میں سکور کر لیا, اس کے بعد مسلسل گراوٹ کا شکار ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. یا تو بیٹنگ کوچ کو ساتھ بیٹھ کے اس کو دیکھنا چاہیے, کیونکہ مجھے لگتا ہے اس کی ٹیکنیک میں خامی ہے کوئی نہ کوئی. وہ کلین بولڈ ہو رہا ہے بہت زیادہ. ٹیکنیک میں تو پھر میرا خیال ہے کافی کی خامی ہے, لیکن ابھی میرا خیال ہے کہ اس کمبینیشن, دیکھیں مینجمنٹ تھوڑی سی نا سکیئرڈ ہے, یہ بولڈ ڈیسیژن لیتے ہوئے ڈر رہی ہے. انہوں نے ایک سرٹن اپروچ کے ساتھ جانا ہے, انہوں نے چینجنگ نہیں کرنی. جیسے پچھلے بھی ان کی ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو یہ ایک طرح کے بیٹسمین اور ایک طرح کے, ان سے چینجنگ کر نہیں پاتے. کیا وجہ ہے کہ کیوں ہم چینجز نہیں کر پا رہے؟ یقینی طور پر ہم چینج کریں گے تو کوئی پازیٹیو چینج ہی سامنے آئے گا. ہونا تو چاہیے, اوبیسلی لے کے چلنا چاہیے, لیکن دوسرا اس کا پرسپیکٹیو یہ بھی ہے نا کہ آپ کا لڑکے کا مورال بھی کافی ڈاؤن ہو جاتا ہے اگر آپ پراپر چانس نہیں دیا جاتا. ایک آدھے میچ کا بھی, جیسے مثال ہم دینا چاہیں گے عبداللہ شفیق کی. آپ نے T20 کے اندر اس کو سلیکٹ کیا, پرفارمنس جو T20 کپ کے اندر دی, اس کے بعد آپ T20 میں لاتے ہیں, وہ پرفارم نہیں کرتا, اس کو ٹیسٹ میں اسکواڈ میں ڈال دیا جاتا ہے. ابھی دیکھیں کچھ ایسی چیزیں ہوں گی جس کی آپ کو بالکل بیونڈ امیجنیشن قسم کے ڈیسیژن ہے. ٹیسٹ کے اندر وہ سلیکٹ ہوتا ہے, ٹیسٹ میں اس کی کوئی پرفارمنسز ایسا سچ نہیں ہے. ٹیسٹ میں سلیکٹ کرنے کے بعد آپ اس کو T20 میں ڈراپ کر دیتے ہیں. اچھا چلیں اب اصل کہانی کی طرف آ جاتے ہیں. وہ جو ہے محمد حفیظ کو کیوں ڈراپ کیا, اور پھر اس کو وہاب ریاض کو کیوں ڈراپ کیا؟ محمد حفیظ کا کیا کہنا ہے, ان کا کیا کہنا ہے وہاب ریاض؟ دیکھیں میں نے دونوں پرسپیکٹیو میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں. محمد حفیظ کا بڑا کلیئر اس پہ پرسپیکٹیو تھا. اچھا یہ ابھی نہیں ہوا, یہ جب جانے سے پہلے یہ T20 لیگ کے لیے جا رہے تھے, T10 لیگ کے لیے ابو ظہبی جا رہے تھے, تو تب ہی یہ میڈیا میں خبریں آ گئی کہ محمد حفیظ یہ ساؤتھ افریقہ کے خلاف سیریز نہیں کھیلیں گے. محمد حفیظ نے ایک پریس کانفرنس کی جانے سے پہلے, اور انہوں نے کہا کہ میں 7 کو واپس آ رہا ہوں اگر ٹیم فائنل کھیلتی ہے. اگر فائنل نہیں کھیلتی تو اوبیسلی میں اس سے پہلے آ جاؤں گا اور میں ٹیم کو جوائن کر لوں گا. اچھا اب بات یہ ہے کہ اگر پاکستانی گورنمنٹ کی ساؤتھ افریقہ گورنمنٹ سے کوئی MOU سائن ہو چکا تھا, تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ بینگ اے سینئر پرو اس کو بلایا جاتا اور دونوں پارٹیز بیٹھتی, بات کرتی کہ جی آپ کو یہ آپ کی اویلیبلٹی ہے, بٹ ہماری ریکوائرمنٹ اس طرح ہے, ہم نے آلدو کہ آپ کو NOC دیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ لیکن اس ٹائم سے پہلے آ جائیں. اس سرٹر پورے ٹائم کے اندر کسی نے اپروچ نہیں کیا, دونوں پارٹیز کا آپس میں کوئی نیگوشیشن نہیں ہوا. وہ چلے جاتے ہیں NOC لے کے, ادھر کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کو کال جاتی ہے محمد وسیم صاحب کی جو چیف سلیکٹر ہے. وہ کہتے جی آپ تمام لڑکے جو MOU کے تحت آپ 3 کو رپورٹ کریں گے اور یو ہیو ٹو کم بیک ایز ویل. جیسے آصف علی بھی کھیل رہے ہیں, انہوں نے کہا جی اس کو بھی سلیکٹ کر لیا ہے, آپ بھی کریں گے. محمد حفیظ کا کہنا یہی ہوتا ہے کہ میں ابھی اس ٹائم پہ نہیں آ سکتا, میں ایک دن یا میں کوشش کروں گا ایز سون ایز پاسبل آؤں, لیکن 3 کی میری اویلیبلٹی مشکل ہے, شاید ان کا کوئی میچ ہے. انہوں نے کہا جی ہم ایک بندے کے لیے اس کو ببل کو بریک نہیں کر سکتے, یو ہیو ٹو رپورٹ ایٹ 4 in the morning, دیٹ کوڈ بی میکسیمم پاسبل فار یو, ادروائز ہم آپ کو نہیں لیں گے. اب وہ ان کا تھا کہ میں یہ ادھر بھی میری کمٹمنٹ ہے. اچھا اب اس کے 2-3 جو نیگیٹو امپیکٹ ہے وہ بڑے سویر ہیں. ایک تو یہ کہ محمد حفیظ آپ کے ورلڈ ریکارڈ ہولڈر ہے, لاسٹ ایئر پوری دنیا نے دیکھا کہ بیسٹ ہائیسٹ اسکورر رہے ہیں وہ, تو اتنا بڑا نام. اور دوسرا اب اس چیز کے بعد
मीडिया के कुछ लोग जो शायद मोहम्मद हफीज को नहीं जानते, सही। उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया जी उसने पैसों की खातिर जो है वो T10 को प्रेफरेंस दी, कंट्री को उसने दी। मोहम्मद हफीज का अगर आप 18 साल का कैरियर देखें तो उन्होंने कभी इस चीज को प्रेफरेंस नहीं दी। अभी भी वो टीम के लिए जो खेल रहे हैं वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के बगैर मोहम्मद हफीज से आपकी बात हुई? मतलब मोहम्मद हफीज ऑब्वियसली वो दोनों पार्टी से हम बात तो करते हैं। तो असल बात ये है कि उसको इसलिए निकाला कि वो जो लास्ट मिनट के ऊपर पीसीबी ने एक अपना टारगेट बना लिया कि हर कीमत पे हमें उसको वापस लाना है, वो नहीं आ सकते। ड्रॉप नहीं, मोहम्मद हफीज का पीसीबी का कहना यह है कि हमने उनको ड्रॉप नहीं किया, उनकी अनअवेलेबिलिटी की वजह से हमने उनको सिलेक्शन क्राइटेरिया के अंदर शामिल नहीं किया। अच्छा। असल में ये है ना, अब इसके जो सबसे डेंजरस चीज आ रही है, अब पीएम साहब की मीटिंग हुई थी मोहम्मद हफीज, मिसबाहुल हक और अजहर अली के साथ। उस पे बोर्ड इनसे काफी तीनों से नाराज थे कि आपने ये क्यों मीटिंग की पीएम साहब के साथ, जिसमें डिपार्टमेंटल क्रिकेट के हवाले से बात हुई। ये खबरें बड़े टाइम से आना शुरू हो गई थी कि पहले अजहर अली की कैप्टनसी गई उस मीटिंग के बाद, फिर मिसबाहुल हक से भी चीफ सेलेक्टर का ओहदा ले लिया गया, अब वो दूसरी कोचिंग से भी जा रहे हैं। और साथ ये भी कुछ लोगों का कहना था कि अब मोहम्मद हफीज जो है वो वर्ल्ड कप भी नहीं खेलेंगे, और बोर्ड बहाना ढूंढ रहा था ऑलरेडी इनको निकालने का, और ये अपॉर्चुनिटी बोर्ड को मिली और उन्होंने साइडलाइन कर दिया। तो इस लेवल पे मतलब अगर आके लोग सोचने लगेंगे कि हमने इंतकाम लेना है इस बात का, तो फिर तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये फिर तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है क्रिकेट का। और इस तरह ये खेल को, इस तरह की चीजें तो बहुत ज्यादा मुतासिर मैं ये कह रहा हूँ कि कॉन्स्पिरेसी थ्योरी अगर ये ठीक है या गलत है ये तो एक मिनट साइड पे कर देते हैं ना, आखिर बने क्यों दी गई, दोनों पार्टीज आपस में क्यों नहीं बैठी, ये एक आखिर पाकिस्तान की टीम है, वो पाकिस्तान की। हाँ बिल्कुल, आप बैठ के बड़े इजीली, और ये चीजें तो मैं कह रहा हूँ कि साउथ अफ्रीका टूर से पहले वो लाहौर में थे, टीम मैनेजमेंट लाहौर में थी, सारे आपस में बैठ के असल बात ये निकली, असल बात मुझे ये निकली कि बुनियादी तौर पे उनको पहले या तो एनओसी ना देते, और या फिर उनको मतलब अगर गए थे तो उनको कह रहे थे एक दिन और दे देते उनको, एक दिन की बात थी सिर्फ। अगर वो 4 की बजाय 4 की शाम को आ जाते, 5 को आ जाते तो वो टीम का हिस्सा बन सकते। और अगर टेबल टॉक कर ली जाती तो फिर शायद मामला यहाँ तक ये मैं ये कह रहा हूँ कि ये चीजें उनके साथ अबू धाबी जाने से पहले किए जा सकते हैं, बड़े इजीली हो सकता था, इन मामलों को पहले देखा जा सकता था। इरफान आज हमारे प्रोग्राम में आए, इरफान बहुत शुक्रिया आपका। हम दोबारा कल हाजिर होंगे, करेंगे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर दिलचस्प बातें। अभी के लिए हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।